बैरिस्टर साहब, दो तीन सर मुख्तसर सवालात होंगे। हमने इंडिया के हवाले से बात की, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो सियासी जमातों के इख्तलाफात, ख़ास तौर पर हमने देखा किनाल्स के मामले पर, और कल पीपल्स पार्टी के मुतालबे पर CCI का इजलास भी हुआ, और उस CCI के इजलास के फ़ैसले जो सामने आए उनके मुताबिक मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो किनाल्स का मामला है वो ख़त्म हो गया है या इत्तफ़ाक़ राय तक वो फ़ैसला मौखर हो गया है? किनाल्स का मामला मौजूद है, लेकिन जब तक इत्तफ़ाक़ राय पैदा नहीं होता नहीं बनेंगे। देखिए, कल का जो CCI की मीटिंग हुई है और उसके बाद उसका एलामिया है, वो वाज़ेह तौर पे उसके नीचे जो एक टेक्निकल कमेटी बनाई है वज़ीर आज़म ने, बिल्कुल वो तमाम मामले को देखेगी, वो स्टडी करेगी और उसमें प्रोविंशियल और फेडरल दोनों जो हैं वहाँ से उसकी नुमाइंदगी होगी। और इस तमाम मामले पे हमने तो डे वन से कहा कि अफ़ाम तफ़हीम से और ये ब्रॉडर कंसेंसस जब तक डेवलप नहीं होता तब तक आगे नहीं बढ़ा जाएगा। सिंध के वज़रा को भी यही, मैंने आपके शो में ही कई बार इस पर जिक्र किया, और मैंने कहा कि हम यही अफ़ाम तफ़हीम से और एक कंसेंसस के साथ कंसेंसस डेवलप करके चलेंगे। और अगर किसी को रिजर्वेशन है तो वो हमारे सामने रिजर्वेशन रखे। जब रिजर्वेशन सामने आए, तमाम तर ये मामला जो एक्नेक का अप्रूवल था या इरसा का जो NOC था, तमाम तर मामले पे ड्यूरिंग एन इंटरिम गवर्नमेंट टाइम, तो उसको बिल्कुल हमने वापस भिजवा दिया। हमने कहा बिल्कुल जब तक कंसेंसस नहीं होगा, जब तक इसके ऊपर डिलिबरेशंस नहीं होंगी, जो कमेटी टेक्निकल कमेटी वज़ीर आज़म साहब ने कायम की है इस तमाम तर मामले के ऊपर, जिसमें सूबों की भी और वफाक की भी प्रॉपर नुमाइंदगी है और इनपुट होगी, तो फिर ही आगे इस पर बढ़ा जाएगा। और मैं समझता हूँ कि ये तमाम तर जब टेक्निकल कमेटी अपनी गुज़ारिशात पेश करेगी तो फिर एक बेहतर और मौसर और जामे तरीके से जो है अगली जो CCI की मीटिंग होगी या उससे अगली, तो उसमें ये बात सामने आ जाएगी और तमाम तर मामला इत्तेफाक राय से होगी। ये कमेटी जो है ये किनाल्स के मामले पर भी इत्तेफाक राय पैदा करने की कोशिश करेगी, ये टास्क भी है कमेटी को। देखिए, ये कमेटी ना सिर्फ किनाल्स के मामले पे, लेकिन मैं उसकी वर्ड पर वर्ड अगर आपको पढ़ दूं तो वो यही उस तमाम तर मामले में है कि वो प्रपोज करेगी सोल्यूशंस को जो पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म एग्रीकल्चर नीड्स और उसके पानी के इस्तेमाल, जो कि तमाम तर सूबों का पानी का इस्तेमाल है सूबों के लिए है, इन लाइन विद द टू कंसेंसस डॉक्यूमेंट्स, जो कि वाटर अपॉर्शनमेंट एग्रीमेंट है और वाटर पॉलिसी है 2018 की। तो इन लाइन विद दिस जो दोनों मुआहदे एग्जिस्ट करते हैं पानी के ऊपर, जो वाटर पॉलिसी है 2018 की और अपॉर्शनमेंट अकॉर्ड है 1991 का, तो उसको देखते हुए ये कमेटी अपनी जो टेक्निकल गुजारिशात हैं ये पेश करेगी और पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर नीड्स हैं और वाटर शेयरिंग के हवाले से तमाम तर मामला है, तो ये उस पर डिलिबरेशंस होंगी और उसकी सजेशंस या उसके जो भी पॉइंट्स आएंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। नहीं बैरिस्टर साहब, आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है? जैसे मैंने पहले पूछा कि किनाल्स का मामला ख़त्म हो गया, हम ये कह सकते हैं, या इत्तेफाक राय तक मौखर हो गया है? देखिए, मैं समझता हूँ, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, मैं ये समझता हूँ कि जब तक इत्तेफाक राय नहीं होता, जब तक कंसेंसस नहीं डेवलप होता, तब तक के लिए इस मामले को मौखर किया गया है। ठीक है, लेकिन फिर ये जो ग्रीन इनिशिएटिव का अगर आप देखें, और हाल ही में जो अगस्त के महीने में, अगर मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, तो जो मरियम साहिबा ने और आर्मी चीफ साहब ने मिलकर जो इफ्तिताह किया था, इन केनाल्स के मामले, ये फैसला जो है ये मौखर होने का असर ग्रीन इनिशिएटिव पर भी पड़ेगा, जो कारपोरेट फार्मिंग है उस पर भी पड़ेगा सर? नहीं, मैं समझता हूँ उससे पहले ही ये टेक्निकल कमेटी जो है ये अपनी गुजारिशात पेश करेगी और डिलिबरेशंस ये जो भी इनका TORs होंगे उसको देखते हुए ये अपना काम मुकम्मल करेंगे और उसके बाद जो CCI का अगला इजलास होगा उसमें ये पेश हो जाएगा। फिर CCI के अंदर जो इत्तेफाक राय होगा सूबों का, जब चारों सूबों की नुमाइंदगी वहाँ पे है, तो सूबों की नुमाइंदगी और सूबों का इत्तेफाक और जब कंसेंसस होगा तो फिर ही मामला आगे बढ़ सकेगा। बस एक आखिरी सवाल होगा बैरिस्टर साहब कि इस वक्त जो मामला चल रहे हैं सेनेट के अंदर, अगर आपने देखा हो तो वहाँ पर
پی ٹی آئی کی جانب سے بھی، فیصل وارڈا صاحب کی طرف سے بھی ایک تجویز آئی تھی کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہے وہ بلائی جائے اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کو بھی مدعو کیا جائے، اور پی ٹی آئی بھی چاہتی ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس صورتحال کے دوران جو عمران خان کی آواز ہے اس کو بھی سنا جائے، پی ٹی آئی کو بھی سنا جائے۔ حکومت ارادہ رکھتی ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے اور پی ٹی آئی کو بھی اس میں دعوت دی جائے یا خان صاحب کو مدعو کیا جائے؟ دیکھیں، اس میں گرمانی صاحب، اے پی سی بالکل میں سمجھتا ہوں کہ نیشنل، اگین مائی پرسنل ویو، نیشنل ایشوز پہ یا نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز پہ بالکل اے پی سی بلانی چاہیے۔ اور اس اے پی سی کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ جو ڈیسیجنز نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں لیے گئے اور اس کے بعد پھر قوم اور عوام کو اعتماد میں لیا گیا اور ان کو انفارم کیا گیا بائی وے آف پریس کانفرنس، تو آپ دیکھیں کہ وزیر داخلہ جو ہیں وہ انگیج کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، اسی حوالے سے آئی تھنک جماعت اسلامی سے بھی غالباً ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ تو یہ تمام تر معاملے کو جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں، پارلیمنٹ کے باہر ہیں، ان تمام کو تو جو ہے وہ آن بورڈ لے رہے ہیں اور انگیج بھی کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں، اے پی سی ہم بلا بھی لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پاس ٹریک ریکارڈ ہے پی ٹی آئی کا اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا، کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوتے ہوئے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں نہیں آئے، تمام تر کلبھوشن یادو والے یا پلوامہ والے تمام تر معاملے پہ، تو پھر یہ آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ سیریسنس لیول کیا ہے۔ اب سیریسنس لیول کا اندازہ یہیں سے لگا لیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ جو دہشت گردی کی لہر میں تیزی آئی ہے، ان کیمرہ بریفنگ جو ہے وہ تمام تر معاملہ پارلیمنٹ کے اندر ہوا۔ پارلیمنٹری جتنی بھی پارٹیز تھیں ان کو وہ وہاں پہ موجود تھیں جو پارلیمان کا حصہ ہیں، ان کو بالکل اس میں دعوت دی گئی، انہوں نے رضامندی بھی ظاہر کی، ماں سوائے ایک سیاسی جماعت کے جس نے رضامندی تو ظاہر کی، اپنی لسٹ بھی دی، لیکن اس کے باوجود 11th آور پہ وہ نہیں آئے۔ تو نیشنل سیکیورٹی کا اب جب یہ تمام تر گزارشات تو آ رہی ہیں، میں اس کو خارج از امکان تو نہیں کہوں گا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم موسٹ پروبیبلی اس کو بلا بھی لیں، اس میں کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ نیشنل سیکیورٹی ایسا ایشو ہے جس پہ پوری قوم متحد ہے اور پوری قوم جو ہے وہ متفق بھی ہے تمام تر ایشو پر۔ تو بالکل ان دی کمنگ ڈیز آپ دیکھیں گے، اگر وزیر اعظم صاحب نے ضروری سمجھا تو بالکل اس کو بلا لیں گے۔ نہیں، لیکن بیرسٹر صاحب یہ جو وزیر داخلہ صاحب رابطے کر رہے ہیں مولانا صاحب کے ساتھ، جماعت اسلامی کے ساتھ، یہ آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے کر رہے ہیں یا ویسے ہی اعتماد میں لے رہے ہیں؟ دیکھیں، اچھی خوشائند بات ہے، اعتماد میں لینا چاہیے، بتانا چاہیے۔ مولانا صاحب تو خود پارلیمان کا حصہ ہیں، ان کی جماعت پارلیمان کا حصہ ہے، اور جماعت اسلامی جو ہے وہ پارلیمان کا حصہ نہیں ہے انفارچونیٹلی۔ لیکن یہ ہے کہ کم از کم جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، whether they're in the parliament or out of the parliament، ان کو بالکل میں سمجھتا ہوں in my view آن بورڈ لینا چاہیے اور ان کو بتانا چاہیے کہ یہ تمام تر معاملات ہیں۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اے پی سی بلائی جاتی ہے تو شاید حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کو بھی مدعو کر لے یا اس اجلاس میں بلا لے؟ دیکھیں، کسی کے آنے نہ آنے سے، کسی کو بلانے نہ بلانے سے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پارٹی کی نمائندگی پارلیمان کے اندر موجود ہے، ان کی پارٹی کا چیئرمین پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے، ان کی پارٹی سے اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے۔ تو جو بھی تمام تر معاملہ ہے، میں سمجھتا ہوں خواہشات تو انسان کی ہزاروں ہو سکتی ہیں اور ان گنت ہوتی ہیں، لیکن جب پارٹی کی نمائندگی موجود ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ اور اگر نیشنل سیکیورٹی کا اتنی ہی ان کو نیشنل سیکیورٹی کی فکر تھی تو معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ٹریک ریکارڈ پہ پھر دوبارہ جا کے اگر آپ دیکھیں تو پھر ٹریک ریکارڈ اس پارٹی کا اچھا نہیں ملتا۔